और दूसरी बात यह है कि अब प्रोग्राम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हासिल मकसद जो है वो शुरू होने वाला है। फरा नंबर 1 जो है यानी पहली किस्त जो है, पहला सिलसिला जो है वो कुरान मुक़द्दस से मुतल्लिक है, हिफ्ज़ से मुतल्लिक है। हिफ्ज़ कुरान करीम के सिलसिले को अव्वलियत दी गई है, पहला मकाम उन्हें दिया गया है, पहले सिलसिला उन्हीं का शुरू किया जाएगा। और दूसरी गुजारिश ये हकम हजरात जो हैं हमारे, उनसे है कि वो बराए मेहरबानी अपनी अपनी मुकर्ररा जगहों पर तशरीफ़ ले चलें। इस मुसाबिक़े हिफ्ज़ो क़राअत और ख़ताबत के जो हकम हजरात मुंतखब हुए हैं उनमें मोहतरमुल मकाम मौलाना हाफिज़ कारी अबू साद साहब कासमी इब्राहिम पूरी उस्ताद मदरसा मंबूल उलूम खैराबाद हैं। ये सवाल करने वाले हैं, अजीज़ तलबा से ये सवाल करेंगे। और हकम हजरात में हज़रत मौलाना हाफिज़ कारी अमीरुद्दीन साहब कासमी उस्ताद जामिया शर्किया इस्लामिया लुनियाडी फूलपुर आजमगढ़। दूसरे नंबर के हकम हैं मोहतरमुल मकाम हाफिज़ कारी उबैदुर्रहमान साहब आज़मी उस्ताद शोबे हिफ्ज़ जामिया अरबिया इहयाउल उलूम मुबारकपुर। और तीसरे हकम हमारे हैं हज़रत मौलाना हाफिज़ कारी फजलुर्रहमान साहब कासमी वलीदपुरी मदरसा अनवारुल उलूम बंदी घाट मऊ। ये तीन हकम हज़रात हैं, इनसे गुजारिश है कि ये अपनी मुकर्ररा जगहों पर तशरीफ़ ले चलें ताकि जल्द प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ हो सके। और जैसा कि मैंने अर्ज़ किया है कि पहली नशिस्त जो है यानी आगाज़ जो है मुसाबिक़े का वो हिफ्ज़ कुरान से मुतल्लिक़ है। अब इस सिलसिले में हमारे मुंतज़मीन यानी अंजुमन इस्लाहुल मुस्लिमीन के ज़िम्मेदारों ने जो तरतीब रखी है उसी तरतीब के एतबार से इंशाअल्लाह मुसाबिक़ा शुरू किया जाएगा। तो मैं प्रोग्राम को अब चाहता हूं कि शुरू हो जाए। 102 नंबर हमारे मसाहिम हजरात यानी अजीज तलबा को ये नंबर आज जो मिले हैं 102 नंबर, उनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ ले आए फिर। हजरत आप तशरीफ रखें, कहाँ बैठेंगे? जी 102 नंबर जिन्हें मिला है वो अजीज तलबा तशरीफ ला रहे हैं। हाँ एक माइक, हाँ जी, अच्छा अपना सुनाएंगे, आप ले लीजिए बाबू। हाँ वो है ना, उठाऊंगा।  आप पर्ची ले लीजिए अपने हाथ से। भाई मसाहिम हजरात जब आएंगे तो पर्ची खुद अपने हाथ से उठाएंगे जी। हेलो, आप देखिए बड़े बावकार अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह मुसाबके का प्रोग्राम यानी सिलसिला शुरू हो रहा है। आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल तौर से खामोशी के साथ तवज्जो के साथ समाअत फरमाएंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दोनों जहां की सरफराजी और कामयाबी से इंशाअल्लाह हम किनार होंगे।
सवाल नंबर 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल अल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिम्रअतिही अक्रिमी मथवाहु عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجدا فيها وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. आगे पढ़ें। ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجدا فيها رجلين يقتتلان. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. सवाल नंबर 2। ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر
جدد بيض وحمر جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وشفاء وفيه سواء للناس ومن الجبال جدد بيض وحمر ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقام الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير إن الذين يتلون كتاب الله وأقام الصلاة जी आगे बढ़ें वक़ामु الصلاة وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأقام الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وغرابيب سود ومن الناس وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم सवाल नंबर 3 सूरह नहल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अता अम्रुल्लाहि फला तस्तअजिलूह أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين قل هل बस कीजिए एक 102 नंबर